हेलो व्यूवर्स फ्रॉम ऑल अराउंड द वर्ल्ड। आज की मेरी वीडियो है काजल अग्रवाल पर। मैं इसके कुछ ऐसे फैक्ट बताऊंगा जो आज से पहले आपको किसी ने बताए होंगे, और ये भी कि काजल अग्रवाल का फिल्म की शुरुआत और जद्दोजहद कैसे हुई, क्या कुछ हुआ, सारा कुछ। सो मैं उस टॉपिक पे जाने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे जेड के टीवी स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और हमारी नई आने वाली वीडियो से लुत्फ़अंदोज़ हासिल हो कर सकें। अग्रवाल ने अपनी अदाकारी का आगाज़ सन 2004 में एक बॉलीवुड फिल्म क्यून हो गया ना, जिसमें इनका एक मामूली मुआमन किरदार था। वो तजर्बाकार तामिल हदायतकारी पर्थी राजा कोमला तुम में अर्जुन सर्जा के साथ नजर आई। फिल्म ताखीर का शिकार हुई और सन 2008 के आखिर में रिलीज हुई। फैक्ट नंबर 2, अग्रवाल ने तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में अपना आगाज़ किया और सन 2007 में तेजा की लक्ष्मी कल्याणम में कल्याण राम के साथ अपना पहला मरकजी किरदार अदा किया। यह बॉक्स ऑफिस पर अच्छा नहीं चल सकी। इसी साल के आखिर में वो कृष्णा वंशी की हदायतकारी में बनने वाली चंदा मामा में नजर आई, जिसने मुस्बत जायजे हासिल किए और इनकी पहली बड़ी कामयाब फिल्म बनी। सन 2008 में इसने अपनी पहली तमिल फिल्म रिलीज की थी, प्रा रासू की एक्शन तफरी फिल्म पाजानी, जिसमें शरीक अदाकार भरत थे। इस साल विक्टर प्रभु कॉमेडी थ्रिलर सरोजा के साथ इनकी 2 और तमिल रिलीज हुई, जिनमें इसने मेहमान का किरदार अदा किया, और भारती राजा की तहकीकाती सनसनीखेज फिल्म होमलथम अगरचा सबका एक कमर्शियल के साथ साथ एक तनकीदी कामयाबी बन गई। दोनों फिल्मों इसके करियर को फ़रोग देने में नाकाम रहे, क्योंकि इसके किरदार बहुत ज़्यादा अहमियत के हासिल नहीं थे। इनकी तेलुगु फिल्म प्रोडियो और अताडिस्टा बालतरतीब समंत और नतन के मुकाबले थी। इनको मुस्बत जायजे नहीं मिले, लेकिन दोनों बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रहीं। फैक्ट नंबर 3, इनकी अवामी शनाख्त और तनकीदी तारीफ है। अगर वॉल सन 2009 में 4 रिलीज हुई। इन्होंने पहली बार वने राय के साथ तमिल फिल्म मोदी वला याडूम में काम किया, जिसने मिले जुले जायजे हासिल किए और वो मालियाती नाकाम रही। इसके बाद वो राम चरण तेजा के साथ हाई बजट तेलुगु तारीख ड्रामा मगधीरा में नजर आई, जिसमें उसे पहली बार दोहरा किरदार अदा करते हुए देखा गया। एस तेलुगु तारीखी ड्रामा मगधीरा में नजर आई, जिसमें उसे पहली बार दोहरा किरदार अदा करते देखा गया। एस राजा मुरलीधरन की हदायतकारी में बनने वाली फिल्म को ज़बरदस्त तनकीदी पज़ीराई मिली, जबकि अग्रवाल को खास तौर पर शहजादी के किरदार के लिए सराहा गया। अग्रवाल को तेलुगु में बेहतरीन अदाकार के फिल्म फेयर अवार्ड के साथ नामजद किया गया था। इनकी कारकर्दगी के साउथ स्कोप अवार्ड्स में बेहतरीन तेलुगु अदाकारा के अवार्ड के लिए नामजद किया गया था। यह तिजारती लिहाज से इंतहाई कामयाब रही और इसने कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बनकर उभरी। मगधीरा की कामयाबी ने इन्हें अग्रवाल को तेलुगु सिनेमा की सबसे ज़्यादा महंगी जानने वाली अदाकारों में से एक बना दिया। इसे सन 2011 में महावीरान के नाम से तमिल में दोबारा रिलीज किया गया और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रहा, जिसके बाद रिलीज होने वाली गणेश राम के बलमुकाबल और अरिया दोइलू अर्जुन के मद्दे मुकाबल थी, को नाकदीम की जानब से मिले जुले जायजे मिले, जबकि उसकी कारकर्दगी को मुस्बत किरदार अदा किया। फैक्ट नंबर 4, काजल अग्रवाल ने सन 2010 में रिलीज होने वाली पहली फिल्म एक क्रोनाकस की रोमानवी कॉमेडी डार्लिंग थी, जिसमें परिभास के साथ इनको दिखाया गया था। इसने अच्छा रिस्पॉन्स मिला था, जिससे बॉक्स ऑफिस पर तिजारती कामयाबी हुई।
جس میں کاجل کو بہترین اداکارہ کے لیے دوسری فلم فیئر نامزد ملی۔ اس سال کے آخر میں اگروال کارتی کے مقابل تامل تھرل فلم نان مہانولا میں نظر آئی، جو کہ ایک حقیقی زندگی کے واقعے پر مبنی تھی اور اسے مثبت جائزوں کے لیے کھولا گیا۔ یہ باکس آفس پر کامیاب رہی۔ کارتی اور اگروال کے درمیان کیمسٹری کے بڑے پیمانے پر تعریف کی گئی۔ بعد میں اسے اندھیرا پردیش میں تیلگو میں نا پیرو سیوا کے نام سے ڈب کیا گیا اور یہ کامیاب رہی۔ اگروال کی سن 2010 میں آخری ریلیز ایک اور رومانٹک کامیڈی فلم تھی جو جونیئر NTR اور سمنتھا کے مقابل تھی، جس نے تنقیدی پذیرائی حاصل کی اور تجارتی کامیابی حاصل کی، جبکہ اگروال کو بہترین اداکارہ کے سینما ایوارڈ دیا گیا۔ فیکٹ نمبر 4 سن 2011 میں کاجل اگروال نے دوسری بار پربھاس کے ساتھ رومانٹک کامیڈی مسٹر پرفیکٹ میں جوڑی بنائی، جس کی ہدایت کاری دسدردا نے کی تھی۔ یہ فلم تنقیدی اور تجارتی کامیابی بن گئی۔ ایک قدامت پسند ڈائریکٹر کے طور پر اگروال کی کارکردگی اور پربھاس کے ساتھ ان کی کیمسٹری کو ناقدین نے سراہا تھا۔ اگروال کو ان کی اداکاری کے لیے تیلگو میں بہترین اداکارہ کے لیے تیسری فلم فیئر نامزدگی ملی۔ مئی میں وہ ویرا میں نظر آئی، انوشکا شیٹی کی جگہ لے کر، اور پہلی بار روی تیجا کے مقابل اداکاری کی۔ فلم کو متعدد جائزے ملے۔ فیکٹ نمبر 6 اسی سال جولائی میں کاجل اگروال نے 7 سال بعد ہالی ووڈ میں واپسی کی، پولیس کی کہانی سنگم میں ایک اہم کردار کے ساتھ، جو کہ اسی عنوان والے سن 2010 کی تامل فلم کا ریمیک تھا۔ اجے دیوگن کے ساتھ کیا۔ اسے ناقدین کی طرف سے ملے جلے جائزے ملے، جیسا کہ اس نے گواہی کی ایک لڑکی کاویہ بھونسلہ کی تصویر کشی کی تھی۔ ناقدین کا کہنا تھا کہ اگروال کے پاس ہیرو پر مبنی فلم میں پیشکش کرنے کے لیے بہت کچھ نہیں تھا۔ کومل ناہٹانے نے نوٹ کیا کہ کاجل اگروال آسانی کے ساتھ کام کرتی ہے، اس کی کارکردگی اچھی ہے، جبکہ فلم فیئر نے لکھا کہ کاجل جو خوبصورت لگ رہی تھی، اس نے وہی کیا جو اسے کہا گیا تھا، لیکن شاید وہ پہلے سے زیادہ میٹیری ڈیبیو کی مستحق ہے۔ اس کے باوجود یہ فلم باکس آفس پر ہٹ رہی تھی۔ انہیں اپنی کارکردگی کے لیے 2 ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا: بہترین خاتون ڈیبیو کے لیے فلم فیئر ایوارڈ اور بہترین خاتون ڈیبیو کے لیے زی سنی ایوارڈ۔ اگروال نے سن 2011 میں ناگا چیتیا کے ساتھ تیلگو فلم دہاڑا کے ساتھ ختم کیا، جو باکس آفس پر ناکام رہی۔ کیا آپ کو پتہ ہے کاجل اگروال کی ایک چھوٹی بہن ہے جس کا نام نشا اگروال ہے؟ سن 2013 کے اوائل میں کاجل اگروال نے وی وی وائلک کی ایکشن فلم نائک میں رام چرن تیجا اور املا پال کے ساتھ کام کیا۔ ریلیز ہونے پر اسے مثبت جائزے ملے اور ایک بڑی تجارتی کامیابی تھی۔ اسی سال انہوں نے ہندی فلم اسپیشس بائی میں بھی کام کیا، جو نیچر پانڈے کی ہدایت کاری میں ایک ڈکیٹی ڈرامہ ہے۔ یہ ایک اہم تنقیدی اور تجارتی کامیابی ثابت ہوئی۔ بعد میں وہ سنو ویتلا کے بادشاہ میں اپنے کیریئر میں دوسری بار جونیئر NTR کے ساتھ نظر آئے۔ ریلیز ہوتے ہی ناقدین نے اس کی کارکردگی کو سراہا۔ ٹائمز آف انڈیا تبصرہ کیا: کاجل ہمیشہ کی طرح آئی کینڈی ہے، اسے ایک اچھا کردار ملا اور اس نے اپنی اداکاری کے ساتھ انصاف کیا۔ اس کے علاوہ وہ گانوں میں بھی شاندار لگ رہی تھی۔ فلم مالیاتی طور پر کامیاب رہی۔ سن 2013 میں اس کی آخری ریلیز آل ان آل آرگیو راجا تھی، جو کارٹی کے مقابلے تھی، جو دیوالی پر ناقدین کے منفی جائزے پر ریلیز ہوئی تھی۔ آج کی ویڈیو اتنی، دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔